Bismillahirrahmanirrahim. Introduction to tenses. टेंस का मतलब है ज़माना। टेंस की जमा है टेंसेस। टेंसेस का मतलब है ज़माने। इंग्लिश और उर्दू दोनों ज़बानों में टेंसेस यानी ज़माने तीन किस्मों के होते हैं। प्रेजेंट टेंस यानी फ़ेल हाल या मौजूदा ज़माना। पास्ट टेंस यानी फ़ेल माजी या गुज़रा हुआ ज़माना। फ्यूचर टेंस यानी फ़ेल मुस्तकबल या आने वाला ज़माना। इंग्लिश में हर एक टेंस की चार इकसाम हैं: इंडेफिनेट, कॉन्टिन्यूअस, परफेक्ट, परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। प्रेजेंट टेंस की चार इकसाम: प्रेजेंट इंडेफिनेट, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, प्रेजेंट परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। पास्ट टेंस की चार इकसाम: पास्ट इंडेफिनेट, पास्ट कॉन्टिन्यूअस, पास्ट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। फ्यूचर टेंस की चार इकसाम: फ्यूचर इंडेफिनेट, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस, फ्यूचर परफेक्ट, फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस का इस्तेमाल मौजूदा वक्त के किसी वाक़ये के बयान के लिए, मसलन आई रीड मैं पढ़ता हूँ, यू रन तुम दौड़ते हो, शी स्लीप्स वह सोती है। किसी आदत के बयान के लिए, मसलन वी गेट अप बिफोर सनराइज हम तुलुए आफ्ताब से पहले जागते हैं। किसी रस्म व रवाज या मामूल के बयान के लिए, मसलन दी मुस्लिम बेरी दी डेड मुसलमान मुर्दों को दफनाते हैं। कुदरत के किसी कानून के बयान के लिए, मसलन दी सन राइजेज इन दी ईस्ट सूरज मशरक से तुलू होता है। किसी सदाकत आमा के बयान के लिए, मसलन ऑनेस्टी इज दी बेस्ट पॉलिसी दयानतदारी बेहतरीन हिकमत अमली है। फितरत के किसी तकाजे के बयान के लिए, मसलन मदर्स लव देयर चिल्ड्रन माएँ अपने बच्चों से मोहब्बत करती हैं। किसी तारीखी वाक़ये को इस तरह बयान करने के लिए कि वह गोया अभी अभी मार्ज वजूद में आया है। महमूद गजनवी अटैक्स इंडिया 18 टाइम्स महमूद गजनवी 18 मरतबा हिंदुस्तान पर हमला करता है। कोलंबस डिस्कवर्स अमेरिका कोलंबस अमेरिका दरियाफ्त करता है। किसी इक्तबास यानी कोटेशन को पेश करने के लिए, मसलन दी होली कुरान सेज कुरान मजीद फरमाता है, गॉड इज अवेयर ऑफ व्हाट वी आर डूइंग अल्लाह ताला उससे आगाह है जो हम कर रहे हैं। प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस बनाने का तरीका। प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस बनाने के लिए सब्जेक्ट के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की फिफ्थ फॉर्म इस्तेमाल की जाती है। हर वर्ब की 5 फॉर्म्स होती हैं, मसलन प्ले की फॉर्म्स: प्ले फर्स्ट फॉर्म, प्लेड सेकंड फॉर्म, प्लेड थर्ड फॉर्म, प्लेइंग फोर्थ फॉर्म, प्लेज फिफ्थ फॉर्म। प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल: अगर सब्जेक्ट यानी फाइल आई वी यू दे या प्लूरल नाउन यानी इसमें जमा हो तो इन सब्जेक्ट के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल की जाती है। फॉर एग्जाम्पल आई प्ले, वी प्ले, यू प्ले, दे प्ले, बॉयज प्ले। प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस में वर्ब की फिफ्थ फॉर्म का इस्तेमाल: अगर सब्जेक्ट यानी फाइल ही शी इट या सिंगुलर नाउन यानी इसमें वाहिद हो तो इन सब्जेक्ट्स के बाद वर्ब की फिफ्थ फॉर्म इस्तेमाल की जाती है। फॉर एग्जाम्पल ही प्लेज, शी प्लेज, इट प्लेज, बॉय प्लेज। प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस पॉजिटिव सेंटेंसेस। प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस के पॉजिटिव यानी मुस्बत जुमले बनाने के लिए, अगर सब्जेक्ट आई वी यू दे या प्लूरल नाउन हो तो इनके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल की जाती है, और अगर सब्जेक्ट ही शी इट या सिंगुलर नाउन हो तो इनके बाद वर्ब की फिफ्थ फॉर्म इस्तेमाल की जाती है। वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट इस्तेमाल किया जाता है। अब प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस के मुस्बत फिक्रे उर्दू तर्जुमे के साथ देखते हैं।
आई प्ले क्रिकेट, मैं क्रिकेट खेलता हूँ। वी प्ले क्रिकेट, हम क्रिकेट खेलते हैं। यू प्ले क्रिकेट, तुम क्रिकेट खेलते हो। दे प्ले क्रिकेट, वो क्रिकेट खेलते हैं। बॉयज प्ले क्रिकेट, लड़के क्रिकेट खेलते हैं। ही प्लेस क्रिकेट, वो क्रिकेट खेलता है। शी प्लेस क्रिकेट, वो क्रिकेट खेलती है। इट प्लेस क्रिकेट, ये क्रिकेट खेलता है। बॉय प्लेस क्रिकेट, लड़का क्रिकेट खेलता है। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस नेगेटिव सेंटेंसेस। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के फिक्रों को नेगेटिव यानी नफी बनाने के लिए अगर सब्जेक्ट आई, वी, यू, दे या प्लूरल नाउन है तो इनके बाद डू नॉट, और अगर सब्जेक्ट ही, शी, इट या सिंगुलर नाउन हो तो इसके बाद डज नॉट इस्तेमाल करते हैं, और इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और आखिर में ऑब्जेक्ट इस्तेमाल करते हैं। अब प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के नेगेटिव फिक्रे उर्दू तर्जुमे के साथ देखते हैं। आई डू नॉट प्ले क्रिकेट, मैं क्रिकेट नहीं खेलता हूँ। वी डू नॉट प्ले क्रिकेट, हम क्रिकेट नहीं खेलते हैं। यू डू नॉट प्ले क्रिकेट, तुम क्रिकेट नहीं खेलते हो। दे डू नॉट प्ले क्रिकेट, वह क्रिकेट नहीं खेलते हैं। बॉयज डू नॉट प्ले क्रिकेट, लड़के क्रिकेट नहीं खेलते हैं। ही डज नॉट प्ले क्रिकेट, वह क्रिकेट नहीं खेलता है। शी डज नॉट प्ले क्रिकेट, वह क्रिकेट नहीं खेलती है। इट डज नॉट प्ले क्रिकेट, ये क्रिकेट नहीं खेलता है। बॉय डज नॉट प्ले क्रिकेट, लड़का क्रिकेट नहीं खेलता है। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के फिक्रों को इंटेरोगेटिव यानी सवालिया बनाने के लिए अगर सब्जेक्ट आई, वी, यू, दे या प्लूरल नाउन हो तो इनसे पहले डू, और अगर सब्जेक्ट ही, शी, इट या सिंगुलर नाउन हो तो इनसे पहले डज इस्तेमाल करते हैं, और सब्जेक्ट के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और आखिर में ऑब्जेक्ट इस्तेमाल करते हैं। अब प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के इंटेरोगेटिव यानी सवालिया फिक्रे उर्दू तर्जुमे के साथ देखते हैं। डू आई प्ले क्रिकेट, क्या मैं क्रिकेट खेलता हूँ। डू वी प्ले क्रिकेट, क्या हम क्रिकेट खेलते हैं। डू यू प्ले क्रिकेट, क्या तुम क्रिकेट खेलते हो। डू दे प्ले क्रिकेट, क्या वो क्रिकेट खेलते हैं। डू बॉयज प्ले क्रिकेट, क्या लड़के क्रिकेट खेलते हैं। डज ही प्ले क्रिकेट, क्या वो क्रिकेट खेलता है। डज शी प्ले क्रिकेट, क्या वो क्रिकेट खेलती है। डज इट प्ले क्रिकेट, क्या ये क्रिकेट खेलता है। डज बॉय प्ले क्रिकेट, क्या लड़का क्रिकेट खेलता है। अब इस टेंस के मिसलेनियस यानी मुतफर्रक फिक्रे देखते हैं। हम नई किताबें खरीदते हैं। वी बाय न्यू बुक्स, वो अंडे उबालती है। शी बॉयल्स एग, आप अपने कपड़े तब्दील नहीं करते। यू डू नॉट चेंज योर क्लॉथ्स, ये कुत्ता काटता नहीं। दिस डॉग डज नॉट बाइट, क्या तुम उस घर में रहते हो। डू यू लिव इन दैट हाउस, मैं एक नई बाईसाइकिल खरीदता हूँ। आई बाई आ न्यू बाईसाइकिल, वह हर रोज 6 केले खाता है। ही ईट 6 बनानाज एवरी डे, चपरासी 6 बजे घंटी बजाता है। दी पीएन रिंग्स दी बेल एट 6 o'clock, तुम अपना कीमती वक्त ज़ाया करते हो। यू वेस्ट योर प्रीशियस टाइम, ये तलबा आजकल बहुत मेहनत करते हैं। These students work very hard nowadays, वो हर एक मजमून में पहला इनाम हासिल करता है। He gets first prize in every subject, तुम गेंद मेरी तरफ फेंकते हो। You throw the ball towards me, मैं अपनी अलमारी को ताला लगाता हूँ। I lock my cupboard, वो देहाती कातिल को छुपा लेते हैं। Those villagers hide the murderer, बर्फ धूप में पिघल जाती है। स्नो मेल्ट्स इन दी सन, स्पैरे जहरीले सांपों को मार देते हैं। स्नैक चार्मर्स किल दी पॉइजनस स्नैक्स, सूरज मशरक से तुलू होता है। दी सन राइजेज इन दी ईस्ट, सूरज मगरब में गुरूब होता है। दी सन सेट्स इन दी वेस्ट, आज बारिश होती है। इट रेन्स टुडे, परिंदे हवा में उड़ते हैं। बर्ड्स फ्लाई इन दी ईयर, वो मेरा इंतज़ार करता है। ही वेट्स फॉर मी, वो हमारी मदद करते हैं। दे हेल्प अस, मैं अपने मुल्क से प्यार करता हूँ। आई लव माई कंट्री, वो रोज़ाना वर्जिश करता है। ही टेक्स एक्सरसाइज एवरी डे, 2 और 2 4 होते हैं। 2 and 2 make 4, हम इम्तिहान देते हैं।
وی ٹیک ایگزامز. وہ اس گھر میں رہتی ہے. شی لیوز ان دیٹ ہاؤس. میں پھل خریدتا ہوں. آئی بائی فروٹس. وہ مچھلیاں پکڑتا ہے. ہی کیچز فش. ہم ٹیلی ویژن دیکھتے ہیں. وی واچ ٹیلی ویژن. وہ اچھی کتابیں پڑھتا ہے. ہی ریڈز گڈ بکس. زینب ہمیشہ سچ بولتی ہے. زینب آلویز اسپیکس دی ٹروتھ. وہ وقت پر اسکول آتے ہیں. دے کم ٹو اسکول ان ٹائم. آپ ہر روز نہاتے ہیں. یو ٹیک اے باتھ ایوری ڈے. میں صبح سویرے اٹھتا ہوں. آئی گیٹ اپ ارلی ان دی مارننگ. ہم اپنا کام خود کرتے ہیں. وی ڈو اور ورک اور سیلز. بکری دودھ دیتی ہے. دی گاڈ گیوز ملک. طوطے باتیں کرتے ہیں. پیرٹس ٹاک. جوتے ساتھ جوتے بناتے ہیں. دی شو میکرز میک شوز. علی اپنے دانت صاف کرتا ہے. علی کلینز ہز ٹیتھ. آپ چینی کا کاروبار کرتے ہیں. یو ڈیل ان شوگر. میں نئے کپڑے پہنتی ہوں. آئی ویئر نیو کلوتھس. لڑکیاں گیت گاتی ہیں. گرلز سنگ سانگز. محنتی طالب علم نام پاتے ہیں. ہارڈ ورکنگ اسٹوڈینٹس گیٹ پرائزز. سلما کپڑے دھوتی ہے. سلما واشز دی کلوتھس. گیدڑ شام کو چیختے ہیں. جیکلز ہاؤل ان دی ایوننگ. میں اپنے بھائی سے پیار کرتا ہوں. آئی لو مائی برادر. ہم ہر روز اخبار پڑھتے ہیں. وی ریڈ دی نیوز پیپر ایوری ڈے. اسلم عید پر نئے جوتے خریدتا ہے. اسلم بائز نیو شوز آن عید. غریب آدمی مشکل سے گزر بسر کرتا ہے. دی پور مین لیوز فرام ہینڈ ٹو ماؤتھ. امیر آدمی غریبوں کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتا ہے. دی ریچ مین لکس ڈاؤن اپان دی پور. مرغیاں سارا سال انڈے دیتی ہیں. ہینز لے ایگز تھرو آؤٹ دی ایئر. وہ 10ویں جماعت کو انگریزی پڑھاتا ہے. ہی ٹیچز انگلش ٹو کلاس 10th. میں تیرنا جانتا ہوں. آئی نو ہاؤ ٹو سوئم. یہ لڑکا ہمیشہ شور کرتا ہے. دس بوائے آلویز میکس اے نوائز. خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. گاڈ ہیلپس دوز ہو ہیلپ دیم سیلوز. ہم ہر روز بینک سے روپیہ نکلواتے ہیں. وی ڈرا منی فرام بینک ایوری ڈے. تم جھوٹے بہانے بناتے ہو. یو میک لائی ایکسکیوزز. ڈوبتے کو تنکے کا سہارا. آر ڈراؤننگ مین کیچز ایٹ اے اسٹرا. ہم کبھی کبھی عجائب گھر جاتے ہیں. وی وزٹ دی میوزیم ناؤ اینڈ دین. بچے چڑیا گھر کی سیر سے لطف اٹھاتے ہیں. دی چلڈرن انجوائے وزٹنگ دی زو. میرا دوست مجھے ہمیشہ صحیح مشورہ دیتا ہے. مائی فرینڈ آلویز گیوز می گڈ ایڈوائسز. جو محنت کرتا ہے اس کا پھل پاتا ہے. ہی گیٹس ریوارڈ ہو ورکس ہارڈ. آپ ہر سال 1000 روپے ٹیکس ادا کرتے ہیں. یو پے ₹1000 انکم ٹیکس ایوری ایئر. میں بل کی ادائیگی ہر ماہ کی 10 تاریخ تک کر دیتا ہوں. آئی پے دی یوٹیلیٹی بل ٹل 10th آف ایوری منتھ. یہ قصاب کام تولتا ہے. دس بچر گیوز شارٹ میئر. یہ دکاندار گھٹیا مال بیچتا ہے. دس شاپ کیپر سیلز سب اسٹینڈرڈ گڈز. لالچی آدمی کالا دھن کماتا ہے. گریڈی مین ارنز بلیک منی. غریب ڈاکیا بڑی مشکل سے گزر بسر کرتا ہے. دی پور پوسٹ مین ہارڈلی میکس بوتھ اینڈز میٹ. شکاری ہر پرندے پر نشانہ باندھتا ہے. دی ہنٹر ایم ایٹ ایوری برڈ. ڈاکٹر مریض کو آرام کا مشورہ دیتا ہے. دی ڈاکٹر گیوز دی ایڈوائس آف ریسٹ ٹو دی پیشنٹ. کسان آج کل گندم کی فصل کاٹتا ہے. دی فارمر ہارویسٹ دی کراپس آف ویٹ ناؤ ڈیز. وہ اچھے آدمیوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے. ہی کیپس گڈ کمپنی. یہ شخص ہر آدمی کو دھوکہ دیتا ہے. دس مین ڈیسیوز ایوری ون. وہ باقاعدہ ورزش کرتا ہے. ہی ٹیکس ایکسرسائز ریگولرلی. آپ شام کو سیر کے لیے جاتے ہیں.
یو گو فار اے واک ان دی ایوننگ. میں اس سے ملنے کی خواہش کرتا ہوں. آئی وش ٹو میٹ ہم. ہم مکہ بازی کا کھیل پسند نہیں کرتے. وی ڈو ناٹ لائک باکسنگ. وہ کسی سے نفرت نہیں کرتا. ہی ڈز ناٹ ہیٹ اینی ون. ہم اپنی قابلیت کے لاف نہیں مارتے. وی ڈو ناٹ بوسٹ آف آور ایبلٹی. گھوڑے ریگستان میں نہیں دوڑتے. ہارسز ڈو ناٹ رن ان دی ڈیزرٹ. ہم یہ کارخانہ نہیں چلاتے. وی ڈو ناٹ رن دس فیکٹری. تمہارا بھائی گائے کی دیکھ بھال کرتا ہے. یور برادر لکس آفٹر دی کاؤ. اچھے لڑکے دوسروں کو گالی نہیں دیتے. گڈ بوائز ڈو ناٹ ابیوز ادرز. وہ گناہ پر نہیں پچھتاتا. ہی ڈز ناٹ ریپینٹ آن سن. آپ اپنی غلطی کو تسلیم نہیں کرتے ہیں. یو ڈو ناٹ ایڈمٹ یور فالٹ. لکڑی پانی میں نہیں ڈوبتی. وڈ ڈز ناٹ سنک ان واٹر. لوہے کا ٹکڑا پانی میں نہیں تیرتا ہے. پیس آف آئرن ڈز ناٹ فلوٹ ان واٹر. اکبر کوئی جمع نہیں کرتا ہے. اکبر ڈز ناٹ سیو اینی تھنگ. ہم کسی کو خواہ مخواہ تنگ نہیں کرتے. وی ڈو ناٹ ٹیز اینی باڈی رانگلی. کیا بچے آنگ مچولی کھیلتے ہیں؟ ڈو چلڈرن پلے ہائیڈ اینڈ سیک. کیا ڈاکیا اس گلی میں آتا ہے؟ ڈز پوسٹ مین کم ان دی اسٹریٹ. کیا بادل زور سے گرجتا ہے؟ ڈز کلاؤڈ تھنڈر لاؤڈلی. کیا آپ مٹھائیوں پر پھلوں کو ترجیح دیتے ہیں؟ ڈو یو پریفر فروٹس ٹو سویٹس. کیا لوگ وقت کو اہم سمجھتے ہیں؟ ڈو پیپل کنسیڈر ٹائم امپورٹنٹ. یہ طلباء وقت کیوں ضائع کرتے ہیں؟ وائی ڈو دی اسٹوڈنٹس ویسٹ ٹائم. مرغ کب اذان دیتا ہے؟ وین ڈز دی کاک کرو. پرندے کب چہچہاتے ہیں؟ وین ڈو دی برڈز چپ. کیا یہ جماعت اپنے کام میں دلچسپی نہیں لیتی ہے؟ ڈز دس کلاس ناٹ ٹیک انٹرسٹ ان اٹس ورک. کیا وہ کسی کی پرواہ نہیں کرتے ہیں؟ ڈو دے ناٹ کیئر فار اینی ون.